बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको ऐसे ही खुश रखे। दोस्तों, आज हम आपके पास एक ऐसी बहन की स्टोरी लाए हैं जो यहूदी बनना चाहती थी और उनको इस्लाम में कोई भी दिलचस्पी नहीं थी। हालांकि वो एक ईसाई घराने से ताल्लुक़ रखती थी, लेकिन फिर उनकी ज़िंदगी में कुछ ऐसे मोड़ आए, कुछ ऐसे हालात पेश आए जिसकी वजह से ये इस्लाम से इस कदर मुतासिर हुई कि इन्होंने अपनी ख्वाहिशों के ख़िलाफ़ जाकर इस्लाम को ही कबूल कर लिया और इस्लाम के लिए हर उस चीज़ को छोड़ दिया जिसकी इस्लाम में ममानियत है। दोस्तों, अगर आप ये जानना चाहते हैं कि वो कौन सी चीज़ थी जिसकी वजह से ये इस्लाम से इस कदर मुतासिर हुई और फिर इस्लाम कबूल कर लिया, तो इस वीडियो को लाजमी पूरा देखें। मेरा नाम आला है और मैं पोलैंड में पैदा हुई। मेरी फैमिली कैथोलिक थी और इसलिए मैं भी पैदाइशी कैथोलिक हूँ। इस्लाम कबूल करने से पहले मैं एक आम सी यूरोपीय शहरी थी और मैं वैसे ही नॉर्मल ज़िंदगी गुजार रही थी जैसे कि सारे यूरोपियन गुजारते हैं। बचपन में और लड़कपन में आम कैथोलिक बच्चों की तरह मुझे भी मज़हब के मुतालिक वैसे ही बुनियादी तालीम दी गई थी जैसा कि हर कैथोलिक बच्चे को दी जाती है। मगर मुझे बचपन से ही ईसाई मज़हब पसंद नहीं था। जैसा कि आपको मालूम है कि पोलैंड में यहूदियों का बहुत गहरा असर और रसूख है, तो मुझे ईसाई से ज़्यादा यहूदी पसंद थे और मैं बचपन से चाहती थी कि काश मैं यहूदी होती। Hello, my name's Ala and I was born in Poland in a Catholic family and my upbringing was traditional, you would say, for Eastern European standards. And my life before becoming a Muslim, it was just like a regular person's life, I would say, in Europe. There was nothing like, extraordinary about it. I would just try to do my best. And इस्लाम के साथ मेरा पहला तारुफ तब हुआ जब मैं 13 साल की थी। हमारी फैमिली छुट्टियों में घूमने शुमाली अफ्रीका में ट्यूनिस गई थी, जहां मुसलमान बहुत कसरत से थे। वहां मैंने पहली मर्तबा अजान की आवाज़ सुनी और मस्जिद को अंदर से देखने का मौका मिला। दरअसल इस्लाम के मुतालिक मेरी मालूमात खाली थी। सच्ची बात कहें तो मैं इस्लाम के मुतालिक न तो कुछ जानती थी और न जानना चाहती थी। मैं तो सिर्फ गॉड यानी खुदा को तलाश कर रही थी और फिर अल्लाह को तलाश करते करते मैं इस्लाम तक आ पहुंची, क्योंकि ये एक सीधा और सच्चा रास्ता है जो किसी को भी गॉड तक ले जा सकता है। इस्लाम के मुतालिक सबसे पहली चीज़ जिसने मुझे मुतासिर किया वो मुसलमानों के चेहरे का नूर था। वो कुछ हकीकी इस्लाम पर अमल करने वाले लोग थे जो पोलैंड के देहात में शहर से दूर रहते थे। जिनसे मैं मिली उनके चेहरों पर एक अजीब सी कशिश थी। आप उसको खूबसूरती नहीं कह सकते, वो खूबसूरती से भी आगे की चीज़ थी। वो उनके चेहरों का नूर था जो 5 वक्त वज़ू करने की वजह से था। तो वो पहली चीज़ थी जिसने मुझे अपनी तरफ अट्रैक्ट किया और मेरे अंदर इस्लाम के मुतालिक, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतालिक और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुन्नत के मुतालिक मज़ीद जानने का तजस्सुस पैदा किया और फिर मैंने इस्लाम के मुतालिक मालूमात हासिल करना शुरू कर दी। Initially affected me the most was meeting people. They would have like just peace and like the like an inner light. And now I know the name for it is Noor. But at the time I had no idea what is this and like how is this happening? The people just have something in their faces and eyes that's different to what I saw in my environment. So this thing led me to like investigating more in Islam. But when it comes to like things about Islam itself, पहले मैंने कुरान को इंग्लिश तर्जुमे के साथ पढ़ना शुरू किया। मगर आप जानते हैं कि कुरान मजीद एक वसी इल्म का ज़ख़ीरा है और कुरान को समझना बगैर किसी बुनियादी इस्लामी मालूमात के तकरीबन नामुमकिन है। तो फिर मैंने इंटरनेट पर इस्लाम के मुतालिक मवाद सर्च करना शुरू कर दिया, जिसमें मेरी बहुत सारी मदद यूट्यूब ने की। आप जानते हैं आजकल नॉलेज का बहुत बड़ा ज़ख़ीरा है और मुझे यहाँ से बहुत सारे स्कॉलर्स की तकरीर मिली जिनकी मदद से मेरे लिए इस्लाम को समझना आसान हो गया। इस्लाम के मुतालिक इन बुनियादी मालूमात के बाद बहुत ज़रूरी था कि आपके इर्द गिर्द कुछ ऐसे लोग भी हों जो कि अमली तौर पर आपको ये सब कुछ तफसील से समझा सके। मैंने इंटरनेट पर बहुत सारी बहनों के इंटरव्यूज़ देखे यहाँ यूरोप में जिन्होंने इस्लाम कबूल किया कि उनकी ज़िंदगी में कोई ना कोई मुसलमान था जिसने उनको इस्लाम की तरफ गाइड किया।
مگر بدقسمتی سے میرے ارد گرد پولینڈ میں ایسا کوئی نہیں تھا، نہ ہی یہاں پر کوئی مسجد ہے۔ تو انٹرنیٹ پر حاضر شدہ معلومات کے بعد مجھے ضرورت تھی کسی گائیڈ کرنے والے کی جو مجھے اس بارے میں گائیڈ کرے۔ تو میں برلن گئی، جہاں مسلمان بہت زیادہ تعداد میں ہیں اور وہاں کئی خوبصورت مساجد بھی ہیں، مگر وہاں بھی مجھے کوئی ایسا شخص نہیں ملا جو میری رہنمائی کر سکے۔ انسٹاگرام پر میری ایک سہیلی بھی تھی جو مسلمان تھی۔ اس بیچاری کو بھی اسلام کی بہت زیادہ معلومات نہیں تھی۔ اگرچہ برلن میں بہت اچھے مسلمان ہیں، مگر میں کسی اجنبی کے سامنے اتنی جلدی فرینک ہونے والی نہیں تھی، اور میری جان پہچان میں مجھے ایسا کوئی نہیں مل رہا تھا جس پر میں اعتماد کر سکتی اور اس سے معلومات لے سکتی۔ آپ اسے میری شخصیت کی کمزوری کہہ لیں کہ میں اجنبیوں سے کھل کر بات چیت نہیں کر پاتی تھی، اور یہی وجہ میری اسلام کے متعلق کسی شخص سے معلومات حاصل کرنے میں رکاوٹ بن رہی تھی۔ البتہ اسلامی اسکالرز کے بیانات سے یوٹیوب بھرا پڑا ہے جن سے آپ گائیڈنس لے سکتے ہیں، مگر بعض اوقات ہوتا ہے کہ آپ کے دل میں کوئی سوال ہو اور اس سوال کے متعلق جواب آپ کو کئی مہینے بعد کسی اسکالرز کی کسی تقریر میں ملے۔ میں یونیورسٹی کی طالب علم تھی اور ساتھ ساتھ پارٹ ٹائم ملازمت بھی کرتی تھی، اور مجھے اسلام کے متعلق تحقیق اور معلومات کرتے ہوئے 1 سال گزر چکا تھا۔ جب میں نے باقاعدہ اسلام قبول کرنے کا فیصلہ کیا اور کلمہ شہادت پڑھ کر مسلمان ہو گئی تو میں وہ رات کبھی نہیں بھول سکتی۔ میں اپنے کمرے میں اپنے بستر پر بیٹھی موبائل پر کچھ اسلامی مواد پڑھ رہی تھی، اور میں نے ارادہ کیا کہ مجھے اسلام قبول کر لینا چاہیے۔ میری بیٹی میرے برابر میں سو رہی تھی۔ میں نے ایک مرتبہ اس کی طرف دیکھا اور پھر موبائل ایک طرف رکھ کر لیٹ گئی۔ آج نہیں، جب سو کر اٹھوں گی تو فیصلہ کروں گی کہ مجھے کیا کرنا چاہیے۔ پھر مجھے لیٹے کچھ دیر ہی ہوئی تھی، نیند بالکل نہیں آ رہی تھی، اور میں سوچ رہی تھی کہ میں فضول میں بھاگ رہی ہوں، خواہ اسلام قبول کرنے سے کترا رہی ہوں، جبکہ مجھ پر یہ بات واضح ہو چکی تھی کہ اسلام ہی وہ سچ ہے جس کی مجھے تلاش تھی۔ تو میں خواہ اسے آج اور کل پر ٹال رہی ہوں اور اپنے آپ کو دھوکہ دے رہی ہوں۔ بنیادی طور پر میں بہت زیادہ کنفیوژن کا شکار تھی، مگر آخر میں نے سوچا کہ سب چیز سچ جان لینے کے بعد شہادت کے کلمات ادا کرنے میں تاریخ کرنا بے سود ہے۔ بس میں نے گوگل پر شہادت کے کلمات سرچ کیے اور کلمہ شہادت پڑھا، پھر اس کو انگلش ترجمے کے ساتھ دہرایا، اور پھر میں مسلمان ہو گئی۔ اسلام قبول کرنا شروع میں تھوڑا مشکل تھا۔ پارٹیوں میں جانے سے گریز، شراب سے اجتناب، لمبے لباس پہننا، نامحرم سے فاصلہ رکھنا، مگر الحمدللہ آہستہ سب ٹھیک ہو گیا۔ بس میں اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں پر استغفار کرتی ہوں اور یہی چاہتی ہوں کہ پچھلی زندگی میں مجھ سے جو بھی گناہ ہوئے ہوں ان سب گناہوں کو معاف فرما دے۔ So I had this feeling that I cannot really, because I thought, okay, I'm gonna wake up tomorrow if I do, and then just continue to do what I was doing, and then what if I felt like I'm lying to myself, okay, that I will maybe learn more and maybe do this and do that and maybe go there and meet someone and then I will become a Muslim. But I feel like already what I'm reading about, I'm reading it because it's the truth. So I thought, how long can I really distance myself from the feeling I have inside me that that's it, and this is the right way to follow. This is what your life should be about, دوستو، اب آپ سے ایک سوال ہے کہ کیا آپ پرسنلی کسی ایسے شخص کو جانتے ہیں جس نے اسلام قبول کیا ہو؟ اگر ہاں تو کمنٹ کر کے ضرور بتائیں، اور نہیں بھی جانتے ہیں تو آپ کی خواہش تو ضرور ہوگی کہ آپ کسی نو مسلم سے مل سکیں۔ امید کرتا ہوں آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ اب ملتے ہیں آپ سے ایک اور ریورٹ مسلم کی سٹوری کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔